समेट लो, बरस रहा है देख लो, चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म व इश्क का न खाली हाथ तुम रहो। इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम आपके सामने अरबी मुफरदात का लेसन नंबर 4 शुरू कर रहे हैं। आज का जो बयान है वह अल अदवातुल मंज़िलिया, घरेलू साजो सामान में क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं और उनके क्या क्या नाम हुआ करते हैं वग़ैरह मुख्तलिफ़ अल्फाज और मानी उनके वाहिद और जमा के साथ आपकी बारगाह में पेश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अल अदवातुल मंज़िलिया, घरेलू साजो सामान। नंबर 1 अल मिफ्ताहु। अल मिफ्ताहु माने चाबी, जमा अल मफातीहु, अल मफातीहु। नंबर 2 अल क़ुफ़्लु। अल क़ुफ़्लु माने ताला, जमा अल अक़फ़ालु, अल अक़फ़ालु। उसके बाद है नंबर 3 अल फ़िराशु। अल फ़िराशु माने होता है बिस्तर, जमा अल फ़ुरुशु। नंबर 4 अस्सरीरु। अस्सरीरु माने तख्त, जमा अस्सुरुरु, अस्सुरुरु। नंबर 5 अल विसादतु। अल विसादतु माने तकिया, जमा अल वसाइदु, अल वसाइदु। नंबर 6 अन्नामूसियतु। अन्नामूसियतु माने मच्छरदानी, जमा अन्नामूसियात। नंबर 7 अल इब्रीकु माने लोटा, जग, जमा अल अबारीकु। नंबर 8 अल उर्वतु। अल उर्वतु माने कड़ा, बर्तन का कब्ज़ा, जमा अल उरा। नंबर 9 अल कूज़ु। अल कूज़ु माने मग, जमा अल अकवाज़ु। मग यानी वो प्लास्टिक का वो छोटा बर्तन जिससे इस नहाने का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 10 अल जर्रतु। अल जर्रतु माने घड़ा, जमा अल जिरारू। नंबर 11 अल मतरियतु। अल मतरियतु माने छतरी, जमा अल मतरियातु। नंबर 12 अद्दुरजु। अद्दुरजु माने दराज, जमा अल अदराजु। नंबर 13 अस्सिराजु। अस्सिराजु माने चिराग, जमा अस्सुरुजु। नंबर 14 अश्शम्माअतु। अश्शम्माअतु माने लैंप का बर्नर, जमा अश्शम्माअतु, अश्शम्माअतु। नंबर 15 अल फ़तीलतु। अल फ़तीलतु माने बत्ती जो उसमें लगाई जाती है चिराग में, उस बत्ती का नाम है, जमा अल फ़ताइलु, जमा अल फ़ताइलु। नंबर 16 अल फ़ानूसु। अल फ़ानूसु माने फ़ानूस, जमा अल फ़वानीसु। नंबर 17 अल क़िंदीलु। अल क़िंदीलु माने लालटेन, जमा अल क़नादीलु। नंबर 18 अत्तावीलतु। अत्तावीलतु माने मेज़, जमा अत्तावीलातु, अत्तावीलातु। नंबर 19 अस्सज्जादतु। अस्सज्जादतु माने मुसल्ला, नमाज पढ़ने का वो कपड़ा, जमा अस्सजाजीदु, अस्सजाजीदु। नंबर 20 अल हसीरु। अल हसीरु माने चटाई, जमा अल हुसुरु। नंबर 21 अल खिवान। अल खिवानु माने खाने की मेज़, जमा अल अखविनतु। नंबर 22 अल किबरीतु। अल किबरीतु माने माचिस, जमा अल कबारीतु, अल कबारीतु। नंबर 23 सुंदूकुल किबरीती। सुंदूकुल किबरीत माचिस की डिबिया, जमा सनादीकुल किबरीती। नंबर 24 अशमाअतु। शमाअतु माने मोमबत्ती, जमा अशमाअतु, अशमाअतु। नंबर 25 अस्साअतु। अस्साअतु माने घड़ी,
جمع الساعات جمع الساعات. نمبر 26 الصندوق الصندوق معنی صندوق جمع الصنادیق. نمبر 27 الشنطۃ الشنطۃ معنی بیگ جمع الشنطات. نمبر 28 الاناء معنی برتن جمع الآنیۃ جمع الآنیۃ. نمبر 29 الآنیۃ الخزفیۃ الآنیۃ الخزفیۃ مٹی کے برتن جمع الاوانی الخزفیۃ. عام طور پر جو جمع بناتے ہیں اگر مرکب میں تو پہلے والے کو ہی جمع لاتے ہیں. نمبر 30 الآنیۃ الزجاجیۃ شیشے کے برتن. آنیہ معنی برتن زجاجیہ معنی شیشے شیشے کے برتن جمع الاوانی الزجاجیۃ. نمبر 31 الظرف الظرف معنی برتن جمع الظروف. نمبر 32 الصحن الصحن معنی رکابی پلیٹ جمع الصحون. نمبر 33 القدح القدح معنی پیالہ جمع الاقداح الاقداح. اس کے بعد یہ صفحہ اور اس کے پڑھتے ہیں. نمبر 34 معنی الکأس معنی گلاس جمع الکؤوس الکؤوس. نمبر 35 الفنجان الفنجان معنی چائے کی پیالی جمع الفناجین الفناجین. نمبر 36 الکوب الکوب معنی ڈونگا جمع الاکواب. نمبر 37 السداد السداد معنی ڈھکن جمع السدۃ الاسدۃ. نمبر 38 الشوکۃ معنی کانٹے دار چمچہ جمع الاشواک الاشواک. نمبر 39 الطاحن الطاجن الطاجن معنی کڑھائی جمع الطواجن. نمبر 40 السینیۃ السینیۃ معنی تشتری سینی جمع السینیات. نمبر 41 الہاون ہاون دستہ یعنی ہاون دستہ اسے بولتے ہیں جس میں حکیم جو دوا وغیرہ کوٹتے ہیں. ہاون دستہ جمع الحاوینات. نمبر 42 السلۃ السلۃ معنی ٹوکری جمع السلال. نمبر 43 الموقد معنی چولہا جمع المواقد. نمبر 44 الموقد الکہربائی الیکٹرک چولہا الموقد الکہربائی الیکٹرک چولہا جمع المواقد الکہربائیۃ. نمبر 45 الوقود الوقود معنی ایندھن جمع الوقودات. یہاں جو ہے یہاں دونوں بدلے موقد تھا تو اس کو مواقد ہی کر دیتے لیکن یہ اس لیے بدلا ہے کہربائیۃ کیونکہ یہ اب جمع مکسر ہو گیا تو تانیث کے حکم ہو گیا اس لیے اس کی صفت بھی تانیث آئی ہے. نمبر 46 المکحلۃ المکحلۃ معنی سرمدانی جمع المکحالات. نمبر 47 الرشاشۃ الرشاشۃ معنی چھڑکاؤ مشین جمع الرشاشات. نمبر 48 القدر القدر معنی ہانڈی جمع القدور. نمبر 49 المروحۃ المروحۃ معنی پنکھا جمع المراویح المراویح. نمبر 50 المروحۃ الیدویۃ ہاتھ والا یدویۃ پنکھا یدویۃ ہاتھ والا پنکھا جمع المراویح الیدویۃ. نمبر 51 المروحۃ السقفیۃ المروحۃ السقفیۃ چھتو پنکھا جمع المراویح السقفیۃ. تو یہ 51 تک جو ہے آج جو ہے گھریلو ساز و سامان جو استعمال ہوتے ہیں ان کے الفاظ اور واحد اور جمع کے ساتھ ہم نے آپ کی بارگاہ میں پیش کی. لیسن نمبر 4 تھا یہ مکمل ہوگا. آج کے بارگاہ میں آپ کا سلسلہ یہ پیش کیا گیا کیسا لگا ضرور بتائیں. اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں اور ہمارے چینل تیغ مصباحی درس نظامی کو سبسکرائب کریں دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں. جزاکم اللہ خیر. اللہ آپ کے علم میں برکت عطا فرمائے.